बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब मोहतरम वकील तारिक जवेद साहब फैसला बादी आप हमारे पास हालिया में तशरीफ लाए पीर शाहजहां दुआखाना पर, और हम इनके साथ मिलकर इस्लामाबाद, मारकला, कागान, नारान और मुख्तलिफ पहाड़ी मैदानी इलाकों में जड़ी बूटियों की शनाख्त के लिए जाते रहे। और आज डॉक्टर इरफान साहब लाहौर से और डॉक्टर अब्दुर्रहमान रांझा और हकीम नसरुल्लाह साहब आज हम डफर जंगल में जड़ी बूटियों की तलाश के सिलसिले में जा रहे हैं। आप भी दुआ फरमाइए अल्लाह करीम हमारा हामी और नासर हो, और हमें हकीम जनाब तारिक जवेद साहब उनके तजर्बात से, उनके इल्म से मुस्तफ़ीद होने की तौफीक अता फरमाए, और हमें असातिज़ा इकराम का एहतराम करने की तौफीक अता फरमाए, और उनकी मोहब्बत हमारे दिल में अल्लाह कायम दायम रखे। इंशाअल्लाह आज हम डफर जंगल की तरफ जा रहे हैं। शुक्रिया जी मुफ्ती साहब। अर्जन थले करो बीज न ला, बस सुबहिदा इनके पत्ते रलते मिलते होंगे और कुछ अमरूद के मुताबिक पत्ते होंगे, मगर इनकी असल पछाण है हरीड़ नुमा इनका फल है। इनका फल जनाब हरीड़ नुमा है। और यह जी अर्जन इंशाल्लाह पछाण करवा दी है। इन्हें मुजरबात भी पेश करांगे। इनका दरखत का फल है, इनके पत्ते ने हिलाओ ना यह साढ़े मुफ्ती साहब हैं माशाअल्लाह, शेरां दे शेर 14,000 फुट की 8,000 फुट की बुलंदी ते चढ़ जाते हैं पहाड़ पर माशाअल्लाह। तो फिर कहते हैं शेर आवे मैनू खा जावे, खावे नहीं कुत्ते चुक के ले जाए ऐ जी नहीं तना इनका छाल जड़ी है, इसकी छाल काबिल इस्तेमाल होती है। ये देखिए ये छाल है, ये दवाई मुस्तमिल है। दवा में ज़्यादातर हड्डी दी दर्द वास्ते बहुत आला चीज़ है, दिल के वाल खोलने वास्ते बहुत आला चीज़ है। इनका कहवा इस्तेमाल किया जाता है, और सफूफन भी 1000 मिलीग्राम कैप्सूल में डालकर ये सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह हड्डी की दर्द जो है, टूटी हड्डी की दर्द नहीं जाती, वो इससे ख़त्म हो जाती है। दुआ में याद रखिएगा। हकीम तारिक जवेद फ्रॉम फैसलाबाद, अक्सर कुश्तागार व मैरनम किया था। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। तो दोस्तों, अर्जन के मुजरबात की तरफ जाने से पहले मेरे चैनल को लाइक ज़रूर कर दें और कमेंट्स में बताना कि ये काविश मेरी कैसी लगी, और नए दोस्त चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की घंटी दबा दें ताकि हर अच्छी वीडियो आप दोस्तों तक बर वक्त। तो दोस्तों चलते हैं अर्जन के कमालात की तरफ। उसके मुजरबात आप दोस्तों को पेश करता हूँ। एक मेरा अपना नुस्खा है रिलैक्स पेन तारकी। तो प्यारे दोस्तों, सक अर्जन लें 250 ग्राम, असगन नगौरी 250 ग्राम, बधारा लकड़ी 250 ग्राम, नरगंडी 250 ग्राम, सुरंजा शीरी 250 ग्राम, मेथी दाना 250 ग्राम। इन सब चीज़ों को बारीक सफूफ कर लें। मिकदार खुराक 2 ग्राम। सुबह शाम खाने से 2 घंटा बाद 1 गिलास नीम गर्म दूध के साथ 1 माह इस्तेमाल करें। फ़ैद हर किस्म के दर्द, जोड़ दर्द, घुटनों का दर्द, जिस्मानी दर्द, चोट की दर्द के लिए मेरा मुजरब है। किताबी या कापी पेस्ट नुस्खा नहीं है, बनाएं और दुआओं में याद रखें। तो दूसरा दोस्तों, और वो भी मुजरब है डस्ट एलर्जी के लिए। मौसम की तब्दीली हो या डस्ट एलर्जी हो, गर्द गुबार या फ़िज़ा में फूलों की पोलन एलर्जी के मरीज़ों के लिए इंतहाई तकलीफ़ दह बनता है। नाक से पानी बहता, छींकें आना। इसके लिए आपने करना कुछ यूँ है कि मगज़ बादाम 250 ग्राम लें, असगंध गौरी 50 ग्राम लें, अर्जन छाल 50 ग्राम लें, त्रिखटा का सफूफ 50 ग्राम लें। त्रिखटा के माने 3 चरपरी इशिया, सोंड, मिर्च या फिलफिल दराज, तीनों चीज़ें मिलकर त्रिखटा कहलाती हैं। 7 किलो 10 ग्राम तो मिश्री कूज़ा 400 ग्राम। पहले बादाम को छिलके समेत देसी घी में बिरियाँ कर लें और छिलके समेत ही सफूफ बना लें, और बाकी अज्जा भी सफूफ बनाकर शामिल कर लें।
اور ہوا بند جار میں محفوظ کر لیں۔ 1 چائے کے چمچ صبح نہار منہ اور 1 چمچ عصر کے وقت نیم گرم پانی سے دیں۔ کچھ دیر بعد اوپر سے 1 کپ بکری کا دودھ پلا دیں جس میں تھوڑی سی ہلدی اور ملٹھی ڈال کر پکایا ہو۔ 20 سے 40 دن کے استعمال سے سردی، نزلہ زکام، ڈسٹ الرجی، ناک میں گوشت بڑھنے کو ختم کر دیتی ہے۔ ساتھ میں ناک میں 2 قطرے روغن زرد، دیسی گائے کا جو گھی ہوتا ہے اس کو روغن زرد کہتے ہیں، وہ بھی ڈال دیں۔ یہ حکیم محمد رضوان اللہ رفاعی صاحب نے پیش کیا تھا۔ ڈسٹ الرجی ختم، نزلہ زکام، کثرت سے چھینکیاں آنا، ایسا نسخہ جو دیکھو کمال کے نتائج دے گا۔ میتھی قدرتی طور پر اینٹی الرجک الرجی خصوصاً پائی جاتی ہے، اور نزلہ زکام، کثرت سے چھینکیاں آنا اور ڈسٹ الرجی کی صورت میں اس کے پانی سے بھاپ لیں تو آپ کو فائدہ مل سکتا ہے۔ تو اگلا نسخہ دوستو حکیم محسب علی لاہور والے کا ہے۔ بہت ہی مایہ ناز نسخہ ہے، اس کی 23 تصدیقیں لگ چکی ہیں۔ یورک ایسڈ اور سوزشی دردوں کو دفع کرنے میں لسانی دوا ہے، جسم سے فاسد مادہ خارج کرتی ہے۔ یورک ایسڈ کے ساتھ کولیسٹرول اور دل کے والوں کو تنگی کو بھی دور کرتی ہے۔ معدہ ضعف ہضم کو درست کرتی ہے، جگر پر چڑھی چربی کو اتارتی ہے، یعنی کہ فیٹی لیور کے لیے بہت اچھی چیز ہے۔ آنتوں سے متعفن مواد کو دور کرتی ہے، بوجہ بار بار آنے والی پیشاب کو درست کرتی ہے۔ تو دوستو کرنا کچھ یوں ہے، گگل مصفی 100 گرام، مرچ سیاہ 50 گرام، سونڈ 50 گرام، ہیرا ہنگ 30 گرام، افساتین 1 پاؤ، ورقیہ مدبر کی ہوئی 15 گرام، ساک ارجن 1 کلو، پانی 5 کلو۔ بنانا کچھ یوں ہے کہ ارجن کے ساک کو گرم پانی میں بھگو دیں اور ساتھ افساتین بھی ڈال دیں اور 12 گھنٹے کے بعد آگ پر چڑھا دیں۔ جب پانی 1 کلو قریب رہ جائے پون چھان لیں، اس میں گگل حل کریں اور ریت جنتر پکائیں۔ جب 7 بننے کے قریب ہو تمام ادویات اچھی طرح ملا لیں۔ ٹھنڈا ہونے پر حب بقدر نخود باندھ لیں، 1 گولی صبح 1 گولی شام، ہمراہ ارک پودینہ ارک سفید زیرہ ملا کر دیں۔ منصف علی کا کہنا ہے کہ نسخہ میں نے ترتیب دیا تھا، رزلٹ بہت اچھے ملے ہیں الحمدللہ۔ تو اگلا نسخہ دوستو جو ہے وہ ہے حکیم و ڈاکٹر ماسٹر الطاف نوید فرام سمندری فیصل آباد۔ دل کے والوں کے لیے انہوں نے بہت اچھا پایا، انجائنا، شریانوں کی تنگی، فالج، ہارٹ اٹیک، لقوہ کے لیے۔ تو کرنا کچھ یوں ہے دوستوں کہ ہڑتال ورقیہ 1 تولہ کی 2 ڈلیاں لے کر 1 کلو افتیمو کے نگدہ میں رکھ کر سلنڈر پر 3 گھنٹے 4 گھنٹے ہلکی آنچ دیں۔ اس کے بعد جب 95 گرام نسخہ جل جائے تو نکال کر 3 گھنٹے کھرل کریں اور 20 تولہ ریمند کھتائی کپڑ چھان کر کے اچھی طرح مکس کر لیں۔ 225 ملی گرام کیپسول ارجن کی چھال کے شربت کے ساتھ 1 صبح 1 شام دیں۔ ساتھ دل کی تقویت کے لیے جوار مورا، کشتہ مروارید یا خمیرہ ابریشم حکیم ارشد والا استعمال کرائیں۔ تو یہ تھے دوستو مجربات جو ارجن کے ہیں۔ امید کرتا ہوں دوست پسند کریں گے۔ حکیم طارق جوید، فیصل آباد۔